तफदा जिमें है उनवान का रिश्ता कुरान दे नाल हुसैन का है तहरीर दे नाल मुसन्नफ का जिमें है उनवान का रिश्ता सरकार दियाल दे नाल खिजर मेरा है ईमान का रिश्ता इस्लाम दे नाल बड़ा घूड़ा जिमें है एहसान का रिश्ता कुरान दे नाल हुसैन का है जिमें जिसम ते जान का रिश्ता कुरान दे नाल हुसैन का है। रबी लवल शरीफ अज मेरे करीम आका की आमद आमद है कि चंद चढ़े रबी लवल का लख बार मुबारकबाद होवे। मैं मुबारक उन्होंने देनी है जिन्होंने सरकार की आमद की खुशी है मेरी उस बंदे नाल गल है तो मैं उस बंदे नूं मुबारक देना चाहना कि चंद चढ़े रबी लवल का लख बार मुबारकबाद होवे। इस चन ते चढ़े चन जैनू उस बशर का घर आबाद होवे। इस चन ते चढ़े चन जैनू उस बशर का घर आबाद होवे जिहदे कोल औलाद की नेमत नहीं करे रब साईं साहिबे औलाद होवे। मेरा खिजर सलाम उस घर नूं है जिस घर महफल मीलाद होवे। मेरा खिजर सलाम उस घर नूं है जिस घर महफल मीलाद होवे। तो फिर मुझे यूं कहने दीजिए कबीला हाशिम के अख्तर मोहम्मद रसूलान आलम के अफसर मोहम्मद। जरा सुभान अल्लाह जश्न के ये समाज जरा मोहब्बत से बोले ना सुभान अल्लाह। कबीला हाशिम के अख्तर मोहम्मद कबीला हाशिम के अख्तर मोहम्मद कबीला हाशिम के अख्तर मोहम्मद रसूलान आलम के अफसर मोहम्मद बनी नोह इंसान के रहबर मोहम्मद खुदा के सिवा सबसे बढ़कर मोहम्मद खुदा के सिवा सबसे बढ़कर मोहम्मद इजादा ते कुन का इरादा मोहम्मद इजादा ते कुन का इरादा मोहम्मद वसी सिर्फ दामन खुशादा मोहम्मद सदा है करम ते अमादा मोहम्मद सखी आमनादा शहजादा मोहम्मद। सही नहीं आ रही है की वजह से मैं कंफ्यूज हूं थोड़ा जा कि सही शायद दबें तो समझ नहीं आ रही है। आवाज सही आ रही जी? अच्छा फिर ठीक है फिर मेरे को कमी है मैं इंशाल्लाह कोशिश करना। कबीला हाशिम के अख्तर मोहम्मद कबीला हाशिम के अख्तर मोहम्मद रसूलान आलम के अफसर मोहम्मद बनी नोह इंसान के राह पर मोहम्मद खुदा के सिवा सबसे बढ़कर मोहम्मद इजादा ते कुन का इरादा मोहम्मद वसी सिर्फ दामन खुशादा मोहम्मद सदा है करम ते अमादा मोहम्मद सखी आमनादा शहजादा मोहम्मद सखिया मनादा शहजादा मोहम्मद सखिया मनादा शहजादा मोहम्मद तसव्वर सियादी मिसाली मोहम्मद अकेला तो आलम कवाली मोहम्मद मुजम्मल तेरी कमली काली मोहम्मद जमाना तेरा है सवाली मोहम्मद जमाना तेरा है सवाली मोहम्मद मेरी मुंह जुदा साई दारू मोहम्मद अपड़दे जडामी पुकारू मोहम्मद थिया सब कुछ तेरी पारू मोहम्मद वडा कोफर है जे विसारू मोहम्मद बड़ा कुफर है जे विसारू मोहम्मद खिजर हमद का इस्तहारा मोहम्मद अतम नूर का नूर पारा मोहम्मद अजल से खिजर का है नारा मोहम्मद मेरा हाल जानता है सारा मोहम्मद तो जश्न की महफिल है तो फिर मुझे यूं कहने दीजिए मेरा अरबी मेरा मदनी मेरा अरबी मदनी माही चन मेरा अरबी मदनी माही चन मेरा अरबी मदनी माही चन मेरा अर्श बरीद राही चन मेरा ढोल सजीला ते सोण माही नखरीला ते सोण के सूते जुल्फ निराली ये मोढ़े ते कमली काली कैसूते जुल्फ निराली कैसूते जुल्फ निराली वो डेते कमली काली सरकार दिशान मिसाली जरा दो आलम दा वाली महबूब है जाते इलाहीद महबूब है जाते इलाहीद क्या खूब है रुतबा माहीदा जित बोल हसीन नुवान बने लब खोले ता कुरान बने जे तुरे ता धरती लिखती है जे रुके ता कलम भी लिखती है और जिस यार दा चंद खिडौना है आज उसका जश्न मनाना है। जरा
نہیں بولے اس دا اپنا نصیب ہے جڑا جشن ہے خوش ہے ذرا خوش ہے بولے سبحان اللہ جس یار دا چند کھڈاونا ہے جس یار دا چند کھڈاونا ہے جس یار دا چند کھڈاونا ہے اج اس دا جشن مناونا ہے جس یار دا چند کھڈاونا ہے جس یار دا چند کھڈاونا ہے میرا مٹھڑا میرا عربی میرا مدنی میرا عربی مدنی ماہی چن میرا عربی مدنی ماہی چن میرا عرش بری دا راہی چن میرا مٹھڑا تے منمونا سونا مٹھڑا تے منمونا سونا تو عالم تو سونا سونا کہندا ہے جبریل امیمی انج نہیں کوئی ہونا سونا اور سونا کیویں کہ زلف جویں سرمئی دے بدل اکھیاں وچ مہزاک دا کچل پیشانی یاسین دا سہرا سونے دا وجہلا چہرہ عرشاں فرشاں تے مشہوری جسم حضور دا ہے کستوری اس دے نال ہے عشق ضروری جس کرتا ہر بچہ نوری اس دے نال عشق ضروری اس دے نال ہے عشق ضروری کیونکہ سیدی علی حضرت فرماتے ہیں کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو عین نور تیرا سب گھرانا نور کا اس دے نال ہے عشق ضروری جس کرتا ہر بچہ نوری آپ دی تھک مبارک امبر منن والے بندے نے کمبر ایسا نہیں کوئی ہور پیغمبر میرے نبی دا پہلا نمبر ملک ملت کا بہت حسین نام سرز میں نے بچے کی سے بین الاقوامی شہرت کے حامل میری برا جناب عزت ماں بھائی محمد بلال چشتی صاحب آپ سے دعوے ملک میں سواب آئیں گے کریم آقا کی بارگاہ میں اپنا خوبصورت نظرانہ پیش کریں گے جناب عزت ماں بھائی محمد بلال چشتی صاحب نعرہ تکبیر او جناب حضرت علامہ مولانا شگرد رشید حضور سیدی و مرشدی حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طارق قادری صاحب کے منظور نظر آپ کے شگرد رشید آپ کے فیض یافتہ جناب قبلہ حضرت علامہ مولانا علی اختروان صاحب آپ کی سرزمین پر آپ کی آمد ہو چکی ہے انشاءاللہ بلال بھائی کی نعت کے بعد انشاءاللہ آپ کی آمد ہو جائے گی انشاءاللہ برانے وجدانی لسانی بیان سے انشاءاللہ ہمارے قلوب و اذہان کو معطر کریں گے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری آمدِ مصطفیٰ آمدِ مصطفیٰ آمدِ مصطفیٰ چہرہِ ودھا نعرہِ حیدری